बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन का आगाज़ करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से, और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज के लेसन में हम सीखेंगे कुछ वर्ब और फिर उनकी पास्ट कंडीशन। जैसे है दारे देना। दारे देना, दा तो दिया, दे दिया। दारे देना, दा तो दे दिया। इसमें आर ई की जगह आपने टी ओ लगाना है। दा तो दे दिया। इंदो सारे पहनना। इंदो सारे पहनना, इंदो सातो पहन लिया। इंदो सातो पहन लिया, ये पास्ट टेंस। आखिर में टी ओ लगाएंगे। आर ई को हटाकर टी ओ लगाना है। परलारे, परलातो। परलारे बात करना, परलार तो बात की। परलारे बात करना, परला तो बात की। बहुत ही आसान है ये चीज़ समझना कि प्रेजेंट कंडीशन को पास्ट कंडीशन में कैसे तब्दील करना है। हमारे प्यार करना, अमा तो प्यार किया। आखिर में सिर्फ दो लफ्ज़ का इजाफा, टी ओ। ये सारे वर्ब जो हैं, आपको ये भी बताते चलें, सिर्फ रेगुलर वर्ब हैं। दारे, इंदो सारे, परलारे, हमारे, ये सारे के सारे रेगुलर वर्ब हैं। उसके बाद नेक्स्ट है बुतारे, फेंकना। बुतारे फेंकना, बुता तो फेंक दिया। बुता तो फेंक दिया। देव बुतारे किस्त मालिया, मैंने ये स्वेटर फेंकना है। वो बुता तो मैंने फेंक दिया, किस्त मालिया, ये स्वेटर। वो बुता तो मैंने फेंक दिया। सलुतारे सलाम करना। सलुतारे सलाम करना, सलुतातो सलाम किया। सलुतातो सलाम किया। लवारे साफ़ करना। लवारे साफ़ करना, लवातो साफ़ किया। मैंने कोई भी चीज़ साफ़ करनी हो, फ़र्श साफ़ करना हो, कमरा साफ़ करना हो, कपड़े साफ़ करने हो, तो आपने कहना है देवो देवो लवारे पाविमेंतो, मुझे फ़र्श साफ़ करना है। हो लवातो ला कमीचा, मैंने कमीज़ साफ़ कर दी है। स्कूज़ारे माजरत करना। स्कूज़ारे माजरत करना, स्कूज़ातो माजरत की। स्कूज़ातो माजरत की, स्कूज़ारे माजरत करना। उसके बाद नेक्स्ट है अस्पितारे, इंतज़ार करना। अस्पितारे इंतज़ार करना। आज हम सिर्फ़ और सिर्फ रेगुलर वर्ब जो है ना, वो प्रेजेंट और पास्ट टेंस में पढ़ रहे हैं। अस्पितारे इंतज़ार करना, अस्पिता तो इंतज़ार किया। अस्पिता तो इंतज़ार किया। वो अस्पिता तो तांतो पर il treno, मैंने तांतो बहुत ज़्यादा इंतज़ार किया ट्रेन का। अस्पिता तो तांतो पर il treno, मैंने ट्रेन का बहुत इंतज़ार किया। कंप्रारे ख़रीदना, परचेज़ करना। कंप्रारे ख़रीदना, कंप्रा तो ख़रीदा। कंप्रा तो ख़रीद लिया, ख़रीदा। हो कंप्रा तो ला कोपेरता, मैंने कंबल ख़रीदा। कोंतारे गिनती करना, काउंट करना। कोंतारे गिनती करना, काउंट करना। कोंता तो गिनती की, काउंट किया, हिसाब किया। अरब्यारे नाराज़ होना। अरब्यारे नाराज़ होना, खफा होना। अरबिया तो नाराज़ हो गया। मियोमी को ए अरबिया तो कौन में, मेरा दोस्त मुझसे नाराज़ हो गया। अरबियारे नाराज़ होना, अरबिया तो नाराज़ हो गया। उसके बाद है स्टूडियारे, पढ़ाई करना, स्टडी करना। देवो स्टूडियारे दुए ओरे, मुझे 2 घंटे पढ़ाई करनी है। स्टूडियारे पढ़ाई करना। स्टूडियातो पढ़ाई की। स्टूडियातो पढ़ाई की। अली ha studiato tutto il giorno, अली ने सारा दिन पढ़ाई की। अली ha studiato tutto il giorno, अली ने सारा दिन पढ़ाई की। कुचिनारे पकाना। कुचिनारे पकाना, कुचिनातो पका लिया। कुचिनाते पका लिया। वो कुचिनातो ला डोल्चे, मैंने मीठा
کھا لیا، میں نے میٹھا تیار کر لیا. tornare واپس آنا. tornare واپس آنا. tornato واپس آ گیا. io sono tornato میں واپس آ گیا ہوں. tornato واپس آ گیا ہوں. ascoltare سننا. ascoltare سننا. ascoltato سن لیا. ascoltato سن لیا. ascoltare سننا. ascoltato سن لیا. ordinare آرڈر کرنا. ordinare آرڈر کرنا. ordinato آرڈر کر دیا. آرڈر دے دیا. ordinato آرڈر کر دیا. آرڈر دے دیا. ho ordinato per il pranzo میں دن کے کھانے کا آرڈر کر دیا. ho ordinato میں نے آرڈر کر دیا. pranzare دن کا کھانا. pranzare دن کا کھانا. pranzato دن کا کھانا کھا لیا. pranzato دن کا کھانا کھا لیا. aumentare aumentare اضافہ کرنا، بڑھانا. aumentato اضافہ کر دیا. aumentato اضافہ کر دیا. aumentare اضافہ کرنا. aumentato اضافہ کر دیا. تنخواہ میں اضافہ کرنا یا کسی اور چیز میں اضافہ کرنا. aumentare. salare نمکین کرنا، نمک ڈالنا. salare نمکین کرنا، نمک ڈالنا. salato نمکین. salato نمکین کر دیا، نمکین ہو گیا. salato. اس کا آپ ایسے جملہ بنا سکتے ہیں. questa torta è salato یہ کیک نمکین ہے، اس میں نمک شامل ہے. questa torta è salato یہ نمکین کیک ہے. اس کے بعد نیکسٹ ہے andare جانا. andare جانا. andato چلا گیا. andare جانا. andato چلا گیا. devo andare a scuola مجھے اسکول جانا ہے. علی è andato al lavoro علی کام پر چلا گیا. mangiare کھانا. mangiare کھانا. mangiato کھا لیا. mangiato کھا لیا. capire سمجھنا. capire سمجھنا. capito سمجھ گیا. capire سمجھنا. capito سمجھ گیا. ho capito tutta la storia میں ساری کہانی سمجھ گیا. mangiare کھانا. mangiare کھانا. mangiato کھا لیا. ho mangiato la pizza میں نے پیزا کھا لیا. ho mangiato il gelato میں نے آئس کریم کھائی. mangiato کھا لیا. اس کے بعد نیکسٹ ہے fare کرنا. fare کرنا. fatto کر دیا. fare کرنا. fatto کر دیا. یہ پاسٹ کنڈیشن ہے. ho fatto mio lavoro میں نے اپنا کام کر دیا. girare گھومنا. girare گھومنا. andiamo a girare گھومنے کے لیے چلتے ہیں. andiamo a girare گھومنے کے لیے چلتے ہیں. girato abbiamo girato la città ہم نے شہر گھوم لیا. abbiamo girato la città ہم نے شہر گھوم لیا. lasciare چھوڑنا. lasciare چھوڑنا. lasciato چھوڑ دیا. lasciato چھوڑ دیا. imparare سیکھنا. imparare سیکھنا. imparato سیکھ لیا. imparato سیکھ لیا. ho imparato la yoga میں نے یوگا سیکھ لیا. ho imparato la yoga میں نے یوگا سیکھ لیا. imparare سیکھنا. imparato سیکھ لیا. ringraziare شکریہ ادا کرنا. ringraziare شکریہ ادا کرنا. ringraziato شکریہ ادا کر دیا. ringraziato شکریہ ادا کر دیا یعنی میں نے اس کی مہربانی کا، اس کی مدد کا شکریہ ادا کر دیا. ringraziato. chiamare بلانا. chiamare بلانا. chiamato بلایا. ho chiamato 2 volte a lui میں نے اسے 2 بار بلایا. ho chiamato 2 volte a lui میں نے اسے 2 بار بلایا. perdonare
معاف کرنا، معافی دے دینا، کسی کی غلطی معاف کرنا. پردونارے معاف کرنا، پردوناتو معاف کر دیا، پردوناتو معاف کر دیا. او پردوناتو la sua colpa، میں نے اس کی غلطی کو معاف کر دیا. پردوناتو معاف کر دیا. اس کے بعد نیکسٹ ہے اگلا ورب stare رہنا، ٹھہرنا. stare ٹھہرنا یا رہنا. stato ٹھہر گیا، رکا رہا. sono stato a Londra، میں لندن ٹھہر گیا، میں لندن رک گیا. fermare رکنا، سٹاپ کرنا. fermare رکنا، سٹاپ کرنا. fermato رک گیا، سٹاپ کیا. fermato رک گیا، سٹاپ کیا. اسی سے نکلا ہے fermata سٹاپ. fermata سٹاپ. lavorare کام کرنا، lavorare کام کرنا. lavorato کام کیا. ho lavorato di turni، میں نے شفٹوں کا کام کیا. lavorato کام کیا. negare انکار کرنا، negare انکار کرنا. negato انکار کیا، negato انکار کیا. کسی دعوت کا انکار کرنا، کسی کام کا انکار کرنا. negato. تو دوستو آج کے لیسن کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے کافی کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. ملتے ہیں انشاءاللہ نئے لیسن کے ساتھ بہت جلد. تب تک کے لیے آپ سے اجازت. اللہ حافظ. اے ایریویدرچی. ادیو.